चारों के खिलाफ बातें की थी हीरा मलिक ने, जो मेरे हमजुल्फ थे, और उन्होंने नंगा करके अपनी तरफ से रख दिया था। रेशम जी, अगर मैं कंट्रोवर्सी बनाना चाहता तो जो कुछ उसने कहा था आपके बारे में, तो मैं कितनी रेटिंग बना लेता। रेशम ने मेरे ऊपर इल्ज़ाम लगाया कि नासिरदीप घटिया और गंदी बातें करके अपनी रेटिंग बढ़ाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे सामीन और मौजूद नाजरीन, मैं आपका नासिरदीप, द लेजेंड ऑफ नासिरदीप शो में अस्सलाम वालेकुम। मेरे प्यारे सामीन और मौजूद नाज़रीन, मैं अपना प्रोग्राम शुरू करने से पहले आपके साथ एक बात शेयर करना चाहता हूँ। वो ये है, मैं जो पॉडकास्ट करता हूँ, मैं अपने इस यूट्यूब चैनल के अलावा भी प्रोग्राम करता हूँ। मुख्तलिफ लोग बुलाते हैं इंटरव्यू के लिए वगैरह वगैरह। उसमें तो किसी मेरे बच्चे को या मेरे घर वालों को एतराज़ नहीं है। वो कहते हैं कि ठीक है, करें, और वो मैं शुरू से करता आ रहा हूँ। जब से मैंने ये पॉडकास्ट का सिलसिला शुरू किया है, मेरे बच्चे परेशान हैं और वो कहते हैं अबू ये काम छोड़ दो, ये गलत है, आप छोड़ दें। मैं वजह पूछता हूँ तो वो कहते हैं देखें, आप पॉडकास्ट करते हैं, उसमें से लोग कंट्रोवर्सी निकाल लेते हैं, उसको फैलाते हैं, फिर लोग उसके जवाब में आपको बुरा भला कहते हैं, हमें भी बुरा भला कहते हैं, फिर फजूल किस्म की बकवास शुरू हो जाती है, जो अच्छी बात नहीं है। आप किसी के बारे में ऐसी बातें करना छोड़ दें। मेरे प्यारे सामीन और मौजूद नाज़रीन, इस प्रोग्राम को शुरू किए हुए मेरे ख़्याल में मेरे इस ज़ाती यूट्यूब चैनल को 18 महीने के करीब अरसा हो गया है। और पहला प्रोग्राम जो मैंने किया था, अगर आपको याद हो, क्योंकि सबसे ज़्यादा प्रोग्राम अभी तक मेरा वही देखा गया है, तकरीबन 1 लाख के करीब उसके व्यूअर्स हैं जिन्होंने उस प्रोग्राम को देखा। और वो प्रोग्राम क्या था? मेरा पहला प्रोग्राम अपने यूट्यूब चैनल का। उस प्रोग्राम में मैंने डिफेंड किया था सैयद नूर साहब को, सामा जी को, रेशम को, शान को, और उसके ख़िलाफ़, उन चारों के ख़िलाफ़ बातें की थी हीरा मलिक ने, जो मेरे हमजुल्फ थे, और उन्होंने नंगा करके अपनी तरफ से रख दिया था इन चारों को। ऐसी बातें की थी जो मैंने उस वक्त भी नहीं दोहराई थी और आज भी नहीं दोहराऊँगा। लेकिन मैंने मुखालफत मोल ली और अपने रिश्तेदार को झूठा कहा, गलत कहा, और उसे कहा कि ये बातें तुम्हें आज नहीं करनी चाहिए, जेब नहीं देता। ना सैयद नूर ऐसे हैं जैसा तुमने सोचा या कहा, ना सामा जी ऐसी हैं, ना रेशम जी ऐसी हैं, और ना ही शान ऐसा है। मेरे प्यारे सामीन और मज़ीद नाज़रीन, ये इस बात की गवाह है कि अगर मैं कंट्रोवर्सी पैदा करना चाहता, अपनी रेटिंग बढ़ाना चाहता, जैसे रेशम ने मेरे ऊपर इल्ज़ाम लगाया कि नासिरदीप घटिया और गंदी बातें करके मेरे बारे में अपनी रेटिंग बढ़ाते हैं, तो रेशम जी, अगर मैं गंदी बातें करने का आदी होता तो मेरे उस प्रोग्राम को देखें पहले, जो मैंने आपके हक़ में किया था, और उसमें आप ये सुनकर हैरान होंगे कि मैंने उन इल्ज़ामात को दोहराया तक नहीं था। हालांकि जो कंट्रोवर्सी बनाते हैं वो बाकायदा दोहराते हैं, नासिरदीप ने ये कहा, नासिरदीप ने यूँ कहा, नासिरदीप ने ऐसे कहा, उसको और ज़्यादा फैलाते हैं। वो फिर फैलते फैलते आगे चली जाती है। मैंने सिर्फ इतना कहा था कि जो भी उसने कहा है उसने गलत कहा। रेशम जी, अगर मैं कंट्रोवर्सी बनाना चाहता तो जो कुछ उसने कहा था आपके बारे में, सैयद नूर के बारे में, सामा जी के बारे में, शान के बारे में, मैं भी उसको दोहराता, और एक एक की बातें दोहरा के तो मैं कितनी रेटिंग बना लेता। तो रेशम जी, मैं ऑन एयर आपको बता रहा हूँ कि हल्फन कह रहा हूँ कि ये प्रोग्राम अपनी यूट्यूब चैनल का मैं पैसों के लिए नहीं करता, और ना ही पैसे मैंने इससे कोई ऐसे कमाए हैं कि आपको सोच हो कि पता नहीं कितने डॉलर मेरे पास आ गए। 1.5 साल का से पहले प्रोग्राम से मेरा जो चैनल है वो मोनेटाइज हो गया था, और इन 18 महीनों के दौरान में आप यकीन कर लें कि अभी तक मैंने इससे 2 लाख रुपया भी वसूल नहीं किया। अपने पेट्रोल का ख़र्चा जो है वो अगर आप डालें तो मुझे कुछ भी नहीं मिला। मैं क्यों करता हूँ? आपका सवाल होगा फिर मैं क्यों करता हूँ? मैं इसलिए करता हूँ कि मेरे जो व्यूअर्स हैं, देखने वाले, वो जब मुझे मैसेज करते हैं या जब फ़ोन करते हैं या जो कमेंट्स करते हैं, उसमें वो मेरे इस अंदाज़े बयान को पसंद करते हुए दाद देते हैं मुझे इस बात की कि मैं यानी वो लोग मेरी इस पॉडकास्ट से बहुत कुछ सीखते हैं, पॉजिटिव बातें। और अगर आप मेरा प्रोग्राम बाकायदगी से देखती हो रेशम जी, तो आप ये यकीन कर लेंगी खुद भी कि मैं कभी भी नेगेटिव बात नहीं करता, और अपनी पॉडकास्ट में कोई ना कोई ऐसी बात दीन की, दुनिया की, इस्लाम की, पाकिस्तान की, माशरे की ऐसी ख़राबी को मैं दूर करने की कोशिश करता हूँ, और अपने सुनने वालों को मैं और उनके बच्चों को एक लेसन देता हूँ कि आप लोगों ने अपनी ज़िंदगी में कैसे जीना है।
میں عالم دین تو ہوں نہیں، میں مبلغ بھی نہیں ہوں، میں ایک عام آدمی ہوں، عام انسان ہوں۔ جو علم اللہ تعالیٰ نے مجھے دیا ہے اس کے بارے میں قیامت کے روز سوال ہوگا کہ میں نے تمہیں اتنا علم دیا، اللہ تعالیٰ نے مجھے دین کا علم بھی دیا، حدیث کا علم بھی دیا، اور میں نے تفسیر کلام پاک بھی پڑھی ہے، تو اللہ تعالیٰ میرے سے سوال کرے کہ تم نے پڑھا کہ تم نے کیا کیا، اس علم کا استعمال کیا کیا، صرف فلمیں لکھی؟ تو اس کے جواب میں یہ پوڈ کاسٹ کرتا ہوں کہ میں نے اپنے عوام کو جہاں فلمیں دی، حالانکہ فلمیں بھی میرا پازیٹیو سبق ہوتا ہے، لیکن یہ جو پروگرام ہے اس میں گانے نہیں ہوتے، اس میں فوش ڈانس نہیں ہوتے، اس میں کوئی خلاف شرابات نہیں ہوتی۔ میں اپنے عوام کو اپنے اس علم کو شیئر کرتا ہوں جو اللہ تعالیٰ نے مجھے عطا کیا ہے، اور میں شیئر کرتا رہوں گا اس وقت تک جب تک کہ میرے ویورز میرے پروگرام کو پسند کرتے رہیں گے۔ جب وہ نہیں پسند کریں گے میں چھوڑ دوں گا۔ جب ان کو یہ احساس ہوگا کہ میری پوڈ کاسٹ سے وہ کچھ نہیں سیکھ پاتے تو میں اس پروگرام کو ہمیشہ کے لیے بند کر دوں گا، کیونکہ یہ میری کوئی روزی کا ذریعہ نہیں ہے۔ تو ریشم جی، میں نے آپ پر پروگرام کیا ہے، وہ آپ نے سنا ہوگا۔ مجھے یہ بتائیں آپ نے کے بارے میں نے کون سی غلط بات کی، کون سی غلیظ بات کی؟ بلکہ آپ کی سہیلی نے جو بات مجھے بتائی اس کو میں نے دہرا کر کہا کہ اگر ایسا ہوا تو یہ عقیدت بھی ہو سکتی تھی۔ اس نے وہ جواب تو چھپا لیا، اور وہ اتنا پورشن جو میں نے اگر کاٹ کے آپ کو کلپ بھیج دیا، میں نے پہلے بھی اس پروگرام میں کہا، دوبارہ کہہ رہا ہوں، وہ آپ کو بہت برا لگا، آپ نے مختلف لوگوں سے شکایت کی، میرے سے ڈائریکٹ فون پر بات کرتے تو میں آپ کو اصل بات بتاتا۔ آپ کی وہ آج بھی دوست ہوگی، یقیناً مجھے پتہ ہے، اور مجھے آپ نے اپنا دشمن سمجھ لیا، لیکن اگر آپ نے مجھے دشمن سمجھ لیا تو مجھے کون سا فرق پڑتا ہے؟ آپ جب میری دوست تھی تب بھی میں کوئی کسی ریسیونگ اینڈ پر نہیں تھا، تب بھی مجھے آپ سے کوئی لالچ نہیں تھا۔ آپ کو تو لالچ ہو سکتا ہے کہ ناصر ادیب ڈائریکٹر ہے، رائٹر ہے، مجھے فلم میں سجیسٹ کرے گا یا فلم میں کام دے گا، مجھے تو آپ سے کوئی لالچ نہیں ہے۔ لہٰذا آپ بے شک ناراض رہیں، جو مرضی ہو کریں، لیکن یہ لفظ میرے بارے میں ریپیٹ نہ کریں اور ان الفاظ کو واپس لے لیں کہ ناصر ادیب میرے بارے میں گھٹیا اور گندی باتیں کر کے اپنی ریٹنگ بڑھاتا ہے۔ ریشم جی، معافی کے ساتھ عرض کرتا ہوں، آپ کا وہ نام اور مقام نہیں ہے کہ میں آپ کے بارے میں گھٹیا باتیں کر کے، گندی باتیں کر کے اپنی ریٹنگ بڑھاؤں۔ میری ریٹنگ کیا ہے یہ عوام کو پتہ ہے۔ نہ میں آپ سے ریٹنگ چاہتا ہوں، نہ میں حکومت وقت سے چاہتا ہوں، نہ میں انڈسٹری کے کسی ڈائریکٹر سے چاہتا ہوں، نہ پروڈیوسر سے چاہتا ہوں۔ میں عوام کے لیے لکھتا ہوں، میں عوام کے لیے سوچتا ہوں، عوام کے لیے پوڈ کاسٹ کرتا ہوں، وہ مجھے پسند کرتے ہیں، وہ میری باتوں کو پسند کرتے ہیں، وہ سن رہے ہیں۔ میں پھر ان کو آج یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ میری کسی پوڈ کاسٹ میں یہ دیکھتے ہیں کہ میں نے کسی کی کردار کشی کی ہے، میں نے غلط بات کی ہے، پلیز آپ مجھے ڈائریکٹ فون کریں کہ ناصر ادیب صاحب آپ نے یہ غلط بات کی، میں اس کی تردید بھی کروں گا، میں اس کی معافی بھی مانگوں گا، اور میں یہ پروگرام بھی بند کر دوں گا۔ تو ریشم جی، آئندہ احتیاط کیجیے کسی کے بارے میں بات کرتے ہوئے۔ آپ بات کر دیتی ہیں، بات کا رزلٹ نہیں سوچتی کہ اس کا رزلٹ کیا ہوتا ہے۔ میں معافی چاہتا ہوں، آپ اپنے گھر میں خوش رہیں، میں اپنے گھر میں مطمئن ہوں۔ اللہ حافظ۔